अलैकुम। ग्रीक ज़बान को सीखने के लिए आप अक्सर व बेशतर स्कूलों का पूछते रहते हैं, तो मेरे शहज़ादों, मेरे नौजवानों, गुजारिश ये है कि वो कहते हैं कि जिस देश में जाएं उसकी ज़बान ना आए तो बंदा गूंगा और बहरा महसूस होता है। और वैसे भी अब आपको पता है ना कि अगर आपने ग्रीक नेशनैलिटी लेनी है, ये पुराने नौजवानों के लिए, तो फिर ये जान लीजिए चाहे 20 साल आपको हो गए हैं, 25 साल हो गए हैं, तब भी ग्रीक नेशनैलिटी के इंटरव्यू की तैयारी के लिए आपको स्कूल पढ़ना पड़ेगा। बसूरत दिगर इंटरव्यू में इतने मुश्किल सवालात ना भी हो, तो जब पढ़ा ही ना हो, पता ही ना हो, तो फिर वो उसमें पास होना मुमकिन नहीं होता। इसलिए बराए मेहरबानी नोट फरमा लीजिए, ऑनलाइन स्कूल का राब्ता है। दुनिया में जहाँ कहीं भी आप हैं, यूनान भर के किसी भी गोशे में हैं, ऑनलाइन क्लासेस की सूरत में एक मौका मुयस्सर है। स्कूल जहाँ भी जाएं, करीब जाएं, दूर जाएं, ऑनलाइन पढ़ें, लेकिन ये याद रखें, फॉर एग्ज़ाम्पल साल में 2 दफ़ा इम्तिहानात होते हैं। अब आज ख़ास तौर पर बताने जा रहा हूँ कि ग्रीक नेशनैलिटी के लिए अब जो इम्तिहान आ रहे हैं, इंटरव्यू वगैरह, वो अक्टूबर और नवंबर में होंगे। यानी कि अब ही से, आज से वो क्लास शुरू हो रही है। आज अगर आप उस क्लास में शामिल नहीं होते तो स्कूल इंतज़ामिया का, किरिया मारिया पापास का कहना यह है कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल बंदा कोई लेट हो जाता है, कोई स्टूडेंट लेट हो जाता है, तो हम उसको 1 हफ़्ता या 2 हफ़्ते की जो क्लासेस गुजर जाएंगी उसकी भी तैयारी कराने के पाबंद हैं। यानी कि उसकी भी वो तैयारी कराएंगे। अगर एक क्लास, आज से क्लासें शुरू हो रही हैं, अगर गुजर जाता है तो वो क्लासें आपको रिपीट करा देंगे। ठीक है जनाब। अच्छा, इसमें 3-4 माह रह गए हैं। 3-4 माह में कम अज़ कम लाजिम ये चाहिए कि आप अपने ग्रीक नेशनैलिटी के लिए अगर आपने अप्लाई किया या आप इन फ्यूचर ये समझते हैं कि मैंने ग्रीक नेशनैलिटी लेनी है, तो उसके इंटरव्यू की तैयारी की क्लासेस आज शुरू हो रही हैं। अच्छा, ये तो हो गया ग्रीक नेशनैलिटी के लिए। अब मेरे शहज़ादों, छोटे और बड़ों, नए और पुरानों, A1 से ये ग्रीक लैंग्वेज को, जिसको एलिनोमाथिया कहते हैं, इसकी क्लासेस भी शुरू है। A2 जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यानी कि एपी मकरोन का पता है ना, कई दफ़ा आप कहते हैं ओ जी एपी मकरोन लेना है, डिप्लोमा कितों लइए। और कई दफ़ा ऐसे होता है कि डिप्लोमे के लिए ग्रीक की A2 के लिए लोग रिश्वत एजेंट ढूंढ रहे होते हैं। बड़ी माड़ी बात नहीं है, बड़ी भैड़ी माड़ी गल है कि 300, 500, 1000 यूरो देने के लिए बंदा दलाल ढूंढे, मादरत से। लेकिन ये इज्जत का, आबरू का, आपकी आनर का रास्ता नहीं। अगर आप पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद आप वो डिग्री, वो सनद ले लेते हैं 2, 3, 4 माह की मेहनत से, हफ्ते में 2 क्लासें हैं ऑनलाइन। अगर आप स्कूल में डायरेक्ट नहीं जा सकते तो ऑनलाइन घर बैठकर, हत्ता के अपने काम में, दौराने काम भी आप वो अपना फ़ोन ऑन करते हैं, अपनी क्लास को ज्वाइन करते हैं, और जनाब काम के दौरान भी आप स्टडी कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं। ये तो बड़ी दूर की बात है, छोटी सी बात है। अब इस लेटेस्ट मॉडर्न ज़माने में आप क्रीती हैं, आप स्काला लाकोनिया हैं, आप जनूब में, शुमाल में, मशरिक में, मगरिब में, दुनिया से किसी भी कोने में हैं, पाकिस्तान में भी जब आप गए हैं तब भी आप अपनी क्लासेस ले सकते हैं। ये इतनी बड़ी सहूलत है। तो फिर जो है उसके बावजूद कोई फ़र्द रिश्वत के लेन देन के हवाले से ढूंढे कि एजेंट कौन है, दलाल कौन है, कहाँ किस रिश्वत खोर के ज़रिए रिश्वत देनी है, तो ये मैं समझता हूँ, मैं आपको तजवीज़ करता हूँ, रिकमेंड करता हूँ। मैं आपकी इज़्ज़तों का रखवाला हूँ। अल्लाह के हुक्म से फीस बिलिल्लाह रज़ा कराना आपको आगाही करता हूँ। मेरे बच्चों, वक़्त पर काम शुरू करने वाले इज़्ज़तों से अपनी मंजिल को पा लेते हैं, और जब बिल्कुल आखिरी वक्त आ जाए, आखिरी टाइम आ जाए, तो फिर वो कहते हैं अब क्या पछताए होत जब चिड़ियाँ चुन गई खेत। तो इसलिए फिर दोबारा जनाब सलाम और दुआओं के साथ कहता हूँ कि आप किसी भी स्टेज पर हैं, आप न्यू कमर हैं,
آپ بہت پرانے ہیں اور نئے بچوں کو لازم کہتا ہوں آپ کیمپ میں ہیں یا آپ کھیت کھلیان میں ہیں، میرے بچوں اگر آپ ترقی کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ بہت اونچا اڑنا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے گھر والوں کے لیے عزت کا سبب بنے، اپنے معاشرے کے لیے، اپنے وطن کے لیے، اپنے دین کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، اپنے افراد کے لیے، تو پھر جس بھی دنیا کے خطے سے آپ تعلق رکھتے ہیں گریک زبان کو سیکھنے کے لیے کوشش کریں تاکہ آپ کو راہ دکھائے اور آپ کی ترقی کی منزلیں آسان کریں۔ یہ ہے، اور دو اور مزید باتیں بتاتا چلوں۔ اسکوپا گرفتاریاں ابھی جاری ہیں، سختی کافی زیادہ موجود ہے، بہت زیادہ لوگ، بڑے سارے ساتھی بیچارے انجانے میں باہر جاتے ہیں اور پولیس کی حراست کی وجہ سے وہ پھر کیمپ میں یا پولیس اسٹیشن چلے جاتے ہیں۔ دوسری طرف زمینداری کا قانون اپلیکیشنز بھی جاری ہیں۔ اب حکومت یونان کی پالیسی یہ ہے کہ جو لیگل نہیں، قانونی نہیں، ان کو پکڑا جائے، اور جو باہر سے لوگ آئیں گے ان کو قانونی معاہدے کے تحت جو ہے وہ یہاں بلایا جائے۔ یہ دونوں عمل جاری ہے۔ تیسرا عمل یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہوگا کہ میرے اور آپ کے سفارتخانے پاکستان ایتھن میں پچھلے تقریباً 8-9 ماہ یا 1 سال پاسپورٹ نہیں بنایا جاتا رہا، یہ کہہ کر کہ بھائی آپ کے پیپرز نہیں، آپ لیگل نہیں، اس لیے جو ہے قانون یہ بن چکا ہے کہ بھائی آپ کے پاسپورٹ کو نہیں بنایا جا سکتا۔ قانون میرے بچوں وہ ہوتے ہیں جو مزدور کے حق کو محفوظ کریں، وہ قانون نہیں ہوتا جو مزدور کے حق کو برباد کرے۔ یہاں یونان میں ہے اونوموسینے دیکیوتو ارگاتی، قانون وہ ہے جو مزدور کے حق کو محفوظ کرے، اور جو قانون مزدور کے حق کو برباد کرے وہ قانون نہیں ہوتا۔ قانون یعنی کہ کیا ہوتا ہے؟ قانون یہ ہوتا ہے کہ آپ کے حق کو، آپ کی سہولت کو، آپ کی عزت کو، آپ کی آبرو کو محفوظ کرنے کے لیے ایک ضابطہ اخلاق بنایا جائے، اس کو قانون کہتے ہیں۔ میرے بچوں کھڑے ہو جایا کرو، جب آپ کے حق کے خلاف کوئی بات ہو رہی ہو تو اخلاقی طور پر کھڑے ہو جایا کرو۔ تو پھر آپ کے حق کو بچانے کے لیے، محفوظ کرنے کے لیے میں نے 1 دفعہ نہیں 100 دفعہ کہا کہ میں اس قانون کو نہیں مانتا جو قانون میرے مزدور بچوں کے حق کو سلب کرے، ان کی امیگریشن کے کاغذات ان کے لیگل ہونے کو سلب کرے۔ اس قانون کو تبدیل ہونا ہے، الحمدللہ رب العالمین وہ قانون تبدیل ہو چکا ہے۔ کل میرا خیال کریتی عراقلیوں میں سفارتخانے کے ملازمین وغیرہ جو ہیں جا رہے ہیں، یہ یاد رکھیں سفارتخانہ، اس میں آنے والے سفیر، سیکٹری سارے قابل عزت ہیں، قابل احترام ہیں، لیکن آئین پاکستان میں وہ آپ کے ملازمین ہیں، یعنی کہ 18 سے 20 افراد کی موجودگی اور 35, 40, 50 ہزار یورو ایک ماہ کا خرچ ہونے کا ایک ہی مطلب اور ایک ہی معنی ہے کہ یونان میں بسنے والی پاکستانی قوم کے ایک بچے کو وہ آئین پاکستان کے تحت فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ملازمین بھیجے گئے ہیں۔ عزت ان کی خوب کیا کریں جب تک یہ ٹھیک رہیں، اور جب یہ آئین سے خود ادھر ادھر ہونے کی کوشش کریں تو پیار سے، محبت سے، اخلاق سے بتانا میں ہوں یا کوئی بھی ہو، یہ بتانا بڑا لازم ہے کہ جناب آپ دائرہ کراس کر رہے ہیں، برائے مہربانی دائرے میں ہو جائیں۔ اگر ہم ایک دوسرے کا خیال کریں گے تو انشاءاللہ وطن کی بھی عزت کو تحفظ دیں گے اور آپس میں بھی اچھائی اور خیر کی طرف بڑھتے جائیں گے۔ ٹھیک ہے جناب، اللہ کے راکھی، اللہ کی امان میں، السلام علیکم۔